प्रोफेसर डॉक्टर अहमद अलवकार जो कि डीन है फैकल्टी ऑफ साइंसेस के यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में, और ये वही यूनिवर्सिटी है जहां पर ये दोनों केसेस रिपोर्ट हुए थे, जहां पर एक नौजवान ने कूदकर अपनी जान दे दी थी और लकीली एक खातून उसे बचाया जा चुका है जिसने खुद भी कूदकर खुद को ख़त्म करने की कोशिश की थी। सर, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वेलकम यू, मगर क्या वजूहात हैं कि आज डिप्रेशन प्रिवेल कर रहा है हमारे तालीमी इदारों में जहाँ पर ये होना नहीं चाहिए था? और अगर मैं इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ की बात करूँ तो वहाँ पर तो स्टूडेंट काउंसलिंग और मेंटल हेल्थ के लिए डिपार्टमेंट्स मौजूद होते हैं, तो वाई इन पाकिस्तान डू वी नॉट हैव सच डिपार्टमेंट्स? थैंक यू वेरी मच। बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। असल में हम लोगों के पास शायद ये प्रॉब्लम अब आ, इससे पहले दुनिया में ये प्रॉब्लम बहुत अरसे से था, और जो मेंटल हेल्थ का इशू है उसके लिए जो स्टूडेंट्स हैं वो इसको एक स्टिग्मा नहीं बनाया जाता है। जो स्टूडेंट कहेगा जी मुझे कोई मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है, पाकिस्तान में अगर कोई ये बताए कि जी मुझे मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है तो शायद उसको ये समझ लिया जाता है कि यार ये पागल है। उसके दोस्त उसका मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं। उसके फैमिली मेंबर्स कभी नहीं चाहते कि इस स्टूडेंट इस बच्चे को हमारे को कभी इलाज मतलब किसी डॉक्टर के पास लेके जाएं, साइकेट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाएं, क्योंकि जब उसके पास लेके जाएंगे तो जो इर्द गिर्द मोहल्लेदार हैं, जो उसके खानदान के दूसरे लोग हैं, वो उसको कुछ और समझना शुरू कर देंगे। सो दिस प्रॉब्लम वाज देयर, बट नाउ चूंकि हो गया, हमारे सामने आ गया, हमारे अंदर हमारा सोशल एक्सेप्टेंस नहीं है इस चीज की, तो इसलिए बच्चे किसी डॉक्टर के पास, किसी साइकोलॉजिस्ट के पास ना खुद जाते हैं, ना उनके वालिदैन लेके जाना चाहते हैं। दिस इज अ प्रॉब्लम। प्रॉब्लम लाइज, आई मीन, ये नहीं है कि कोई एक यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में है या किसी और, हर जगह पे मौजूद। सर, इस इंसिडेंट के बाद मैं ये जानना चाहूँगी कि क्या तब्दीली की गई है, ना सिर्फ के ग्रिल्स लगा दिए गए या नेट्स लगा दिए गए इस किस्म के किसी भी एक्ट को प्रिवेंट करने के लिए, अमली तौर पर क्या इस तरह का कोई काउंसिल सेंटर बनाया गया है आपके इदारे में? और उसके अलावा दीगर इदारों के बारे में भी बताएं, क्या इस ट्रेंड को अब सेट किया जाएगा? जी, हमारे इदारे में चूंकि ये हुआ, हमने इससे बहुत कुछ, मतलब ये अनफॉर्चुनेट इवेंट्स हैं, हमने उससे बहुत कुछ सीखा। पहली चीज कि हमारे पास साइकोलॉजी का पूरा डिपार्टमेंट है जहां हमारे पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स भी ऑफर होते हैं। ऑलरेडी 2 साइकोलॉजिस्ट अवेलेबल थे, लेकिन एज आई हैव मेंशन्ड अर्लियर के बच्चे जो हैं वो, चूंकि स्टिग्मा लग जाता है ना, एक टैबू है कि जी बच्चा जा रहा है और किसी साइकोलॉजिस्ट को दिखा रहा है, तो अगले उसके साथ कुछ और वर्ड्स यूज कर देते हैं, उसको वो एक्सेप्टेंस नहीं है, सोशल एक्सेप्टेंस नहीं है उसको, तो वो वहां पे नहीं जा रहे थे। अब हमने उसके लिए एक अलहदा पूरा वेलनेस सेंटर बनाया है, जो कि इस मंडे को जिसकी इनॉग्रेशन है, उसके अंदर हमने 2 और साइकोलॉजिस्ट ऐड किए हैं। हमने स्टूडेंट इसके लिए काउंसलिंग के लिए बच्चों को फर्स्ट थिंग इज टू आइडेंटिफाई द स्टूडेंट्स, व्हिच इज वेरी डिफिकल्ट। इट इज नॉट एन इजी जॉब, बिकॉज आप देखें अगर दोनों स्टूडेंट जिन्होंने ये हरकत की लाहौर में, तो दोनों जो हैं एकेडमिकली बड़े साउंड थे। इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू आइडेंटिफाई कि जी अच्छा स्टूडेंट, जो पढ़ने वाला स्टूडेंट है, जिसको आप ब्राइट स्टूडेंट कहेंगे एक सेक्शन का, सडनली वो उठेगा और ये काम कर लेगा। तो इनको आइडेंटिफाई करने के लिए एक पूरा मैकेनिज्म, मेंटोरशिप का मैकेनिज्म है, जो हम यूनिवर्सिटी में शुरू कर दिया गया है, जिससे आइडेंटिफाई किया जाएगा बच्चों को और इस जो वेलनेस सेंटर है इसमें लेके जाया जाएगा ताकि उनकी काउंसलिंग की जा सके। सर, दूसरी चीज जो हमने ये की है, जो जी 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 सर, ये जो सेंटर जिस तरह से काम करता है, मैं उस पर बाद में आती हूँ। मेरे साथ शहजाद भट्ट साहब भी प्रोग्राम में हैं, मैं उनको भी शामिल गुफ्तगू करना चाहती हूँ। भट्ट साहब के अपने माशाल्लाह से बेटे नौजवान हैं और तालीमी इदारों में हैं। भट्ट साहब, मैं जानना चाहती हूँ कि यूनिवर्सिटीज़ में या इन तालीमी इदारों में इस किस्म का रुझान क्यों बढ़ रहा है? आपने भी कभी डिस्कस किया हो, अपने बच्चों से जानने की कोशिश की हो कि इस किस्म के जो एलिमेंट्स प्रिवेल कर रहे हैं उनके रीजंस क्या हैं, तो कुछ पता चल सका? देखें, काबिल एहतराम बात यह है कि एक अंदाजे और एक दावे के मुताबिक 18,000 का फिगर आया है। 18,000 शनाख्ती कार्ड तकरीबन रोज़ाना जो जारी हो रहा है, उस पर सबसे पहले तो गौर करें ना। यानी पाकिस्तान जो है इस वक्त एक यूथ बम जो है, ये यूथ बम पर बैठा हुआ है, और रोज़ाना की मैं महाना नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ रोज़ाना की बुनियाद पर जो 18,000 नौजवान शनाख्ती कार्ड की उम्र में दाखिल हो रहा है, वो कर रहा है। यानी उसको वोट देने हैं, रियासत से सवाल करने और मुस्तकबिल मांगने की उम्र में वो आ रहा है। ये नहीं है बात कि नौजवान कुछ ज़्यादा हो रहे हैं, ऐसा नहीं है। सवाल ये है कि रियासत इन नौजवानों को दे क्या रही है। बुनियादी सवाल तो यहाँ से शुरू करते हैं ना। अच्छा, तालीम मुकम्मल करना, तालीम मुकम्मल करने के बाद उसने नौकरी लेनी है, नौकरी लेनी है तो ढूंढनी है तो उसको सिफारिश चाहिए,
سفارش کے بغیر اس کو نوکری نہیں ملنی، جب نوکری نہیں ملنی پھر اس کو ذہنی دباؤ آئے گا، جب ذہنی دباؤ آئے گا تو جو آپ فرما رہی تھی پروفیسر صاحب کو کہ یونیورسٹیوں میں کاؤنسلنگ، سائیکالوجسٹ اور ذہنی صحت کا نظام جو ہے، میرا خیال ہے یہ پرائیویٹ یونیورسٹیوں میں صرف ایک ٹیبل کی حد تک ضرور ہے، لیکن وہ عمل درآمد اس پہ میرے خیال کے مطابق نہیں ہوتا۔ اچھا، اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ خطرناک رجحان جو ہے پھر خودکشی کے واقعات پر آتے ہیں، پھر ہوتے ہیں خودکشی کے واقعات جب یہ بچے جو ہیں یہ کریں گے، یہ ڈکیتی کریں گے، یہ بم پھٹے گا نا، پھر کسی نہ کسی طرف تو جانا ہے۔ لیکن میری آخری 3 لائنیں میں آپ سے صرف کر کے ایک سوال لینا چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب سے، پروفیسر صاحب سے، کہ میری باتیں تو صرف 3 ہیں کہ یہ جو خاموش چیخیں ہیں نا اس وقت، یہ ایک بمب کی طرح پاکستان میں پھٹ جا رہی ہیں۔ ابھی تو آپ بات کر رہی ہیں نا خودکشیاں ہو رہی ہیں، فلانی یونیورسٹی میں ہو رہی ہے، فلانی یونیورسٹی میں ہو رہی ہے، بٹ صاحب آئی ہیو ٹو انٹرپٹ یو، آپ جو باتیں کر رہے ہیں میں ان سے ایگری نہیں کرنا چاہتی، اس لیے کہ جس یونیورسٹی سے پروفیسر صاحب کا تعلق ہے وہاں پر کریئر سروسز کارپوریٹ لنکیجز کا ڈپارٹمنٹ موجود ہے جو بچوں کے گریجویٹ ہونے سے پہلے ہی ان کا لائزون کریٹ کر دیتا ہے انڈسٹری کے ساتھ۔ ایک تو یہ جو انڈکشن ہوئی ہے نا ان ڈپارٹمنٹس کی، یہ بہت اچھی انڈکشن ہے جہاں پر بچہ گریجویٹ ہونے سے پہلے اس کو مارکیٹ میں جاب آفر کی جاتی ہے۔ یہاں تک کہ ابھی بھی اگر میں اس ادارے میں بیٹھ کے کام کر رہی ہوں، میری یونیورسٹی کی طرف سے مجھے پروپوزلز آتے ہیں کہ آپ کے لیے فلاں جاب بھی ہے، جو آپ فرما رہی ہیں بالکل درست فرما رہی ہیں، لیکن یہی تو ملک کا بیڑا غرق ہوا ہے۔ آپ جیسی نوجوان نسل جو ہے نا اس کا ذہن کو ہم نے کنٹرول کر لیا ہوا ہے۔ آپ نے بات ڈال دی ہے گھر کے اوپر کہ پیرنٹس کا ذمہ داری، یس ایگری ہوں پیرنٹس کی ذمہ داری ہے، لیکن یہ جو لاکھوں روپیہ لے رہی ہیں یونیورسٹیاں، یہ کیا کر رہی ہیں پھر؟ یونیورسٹی کا کام تعلیم دینا ہے۔ آپ اگر یہی بچہ اگر کہتے ہیں جتنے آپ کے اٹھا لیں، جتنی بھی یوتھ ہے، میکسیمم یوتھ جو ہے وہ ملک سے باہر جانا چاہتی ہے، باہر جا کے جو پڑھنا چاہتی ہے، کیا وہاں پہ فیسیں ہم لوگوں سے کم ہیں؟ ہم سے زیادہ ہیں۔ وہاں جا کے ہم زیادہ فیسیں دینا چاہتے ہیں، زیادہ فیس دے کے پڑھنا چاہتے ہیں۔ جہاں پہ بھی آپ تعلیم حاصل کریں گے وہاں اس کی فیس تو دیں گے، فیس کے اوپر تو کوئی کوشچن نہیں ہے۔ اور جو 2 یہاں پہ خودکشیاں جن کی آپ بات کریں، ایک خودکشی اور ایک اٹیمپٹ، ان دونوں کی فیس کلیئر ہے، دے بلانگ ٹو اے ویل آف فیملیز جو کہ بچے کی فیس دے رہے تھے، اس میں فیس کا تو کوئی ایشو نہیں تھا، تو یہ پھر کیوں ہو گیا؟ سر بٹ صاحب مے بی comparing the apples with the oranges، کیونکہ اس ادارے کا ہونا ایک حقیقت ہے اور تعلیم کے عوض اگر اس کی کوئی فیس ہے جو اسکول کے چلانز آتے ہیں یا یونیورسٹیز کے، وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ لیکن اگر ہم ذہنی مرض اور اس ڈپریشن کی بات کر رہے ہیں جو یونیورسٹیز ان طلبہ و طالبات میں ہماری سوسائٹی میں پریویل کر رہا ہے، تو اس کو حل کرنا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے نہ صرف یونیورسٹیز کو بلکہ گھر کو بھی اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ والدین کو بھی چاہیے کہ اگر انہیں اپنے بچوں کے اندر وہ عناصر دکھائی دے رہے ہیں کہ وہ مینٹلی تھوڑے سے ڈی اسٹیبل ہیں یا انہیں توجہ کی زیادہ ضرورت ہے، تو انہیں اسی اعتبار سے ڈیل کیا جانا چاہیے، اس سے پہلے کہ وہ کسی بڑے نقصان تک آپ پہنچ جائیں یا پھر آپ کو کوئی بڑا نقصان اٹھانا پڑ جائے۔ یہ انتہائی اہم موضوع بن چکا ہے، اور جو یونیورسٹیز ہیں، جو فیملیز ہیں، جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ اسے اسی کی سینسٹیوٹی کے اعتبار سے ڈیل کریں۔